कराची के इलाके FB इंडस्ट्रियल एरिया ब्लॉक 21 में तौलिया बनाने वाली फैक्ट्री में आग लग गई। फायर ब्रिगेड की 5 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ। ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहिरे शिद्दत इख्तियार कर गए। अमरीकी मीडिया का दावा है कि मुजाहिरों के दौरान अमवात की तादाद 217 हो गई। ईरानी हुकाम की जानिब से तस्दीक नहीं हुई। कई शहरों में तोड़ फोड़, 26 बैंक, 25 मसाजिद, 2 अस्पताल और 48 फायर ट्रकों को भी नुकसान पहुंचाया। पुलिस स्टेशन पर हमले किए, कई अहलकार जख्मी, तकरीबन 2500 अफराद गिरफ्तार हैं। ईरान की ताज़ा सूरत हाल में पाकिस्तानी सफारत खाने ने शहरियों की सहूलत के लिए क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट कायम कर दिया। तेहरान में सफ़ीर पाकिस्तान मुदस्सिर टीपू ने कहा कि पाकिस्तानी शहरियों की मामनत के लिए 24 घंटे रब्ता किया जा सकता है। इस सिलसिले में 3 अहदेदारों के फ़ोन नंबर्स और लैंडलाइन नंबर्स भी फराहम कर दिए गए। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि ईरान की सूरत हाल पर नज़र रखी हुई है। अगर ईरान में लोगों को कत्ल किया गया तो अमरीका मुदाखलत करेगा। इसका मतलब ईरान में फ़ौज उतारना नहीं है। ईरान इस वक्त मुसीबत में है। मुझे ऐसा लगता है कि ईरान के कुछ शहरों पर लोग काबिज़ हैं। ईरानी हुकूमत ने बरसों अपने अवाम के साथ बुरा सलूक किया। ईरानी हुकूमत को आज अपनी अवाम की जानिब से जवाब मिल रहा है। पाकिस्तान और भारत समेत 8 जंगें रुकवाई। पाक भारत जंग में 8 तैयारे गिराए गए। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने कहा कि सदर ट्रंप ने 10 मिलियन जानें बचाईं। तुर्की ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दिफाई इतिहाद में शामिल होने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। बैनुल-अक़वामी ख़बरी इदारे ब्लूमबर्ग का दावा। ब्लूमबर्ग के मुताबिक पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दिफाई इतिहाद से मशरूत मशरिक़ वस्ता और इससे बहुत आगे तक ताकत का तवाज़ुन तब्दील हो जाएगा। मुआहदे पर पाकिस्तान और सऊदी अरब ने पिछले साल दस्तखत किए थे, जिसमें लिखा गया था कि किसी एक मुल्क के खिलाफ जारहियत दोनों मुल्कों के खिलाफ जारहियत तसव्वुर की जाएगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार सऊदी अरब के दौरे के पहले मरहले में मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। इसहाक़ डार आज शाम जद्दा में OIC वज़राए ख़ारजा कौंसिल के गैर मामूली इजलास में शिरकत करेंगे। इसहाक़ डार जद्दा में पाकिस्तानी कौंसिल खाने की नई इमारत का इफ्तिताह भी करेंगे। IPP से बिजली सस्ती करने के दावों के बावजूद सार्फिन रवां साल भी कैपेसिटी पेमेंट की मद में भारी बोझ बर्दाश्त करेंगे। रवां साल जनवरी से दिसंबर तक यूज़ ऑफ सिस्टम चार्जेस समेत कैपेसिटी पेमेंट्स की अदायगियों का तखमीना 2163 अरब 37 करोड़ रुपए लगाया गया है। नेपरा ने सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया। नेपरा के मुताबिक 1 जनवरी से 3185 अरब 97 करोड़ रुपए की बिजली खरीदी जाने का तखमीना लगाया गया है। इसमें 68% रकम कैपेसिटी पेमेंट्स और 32% एनर्जी खरीदारी पर खर्च होगी। हुकूमत 1 जनवरी से नया बिजली टैरिफ जारी करेगी। कैपेसिटी पेमेंट्स का तखमीना के इलेक्ट्रिक और डिस्कोस के लिए है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़्यादा खसारे वाले बिजली फीडर्स को सूबाई हुकूमतों के ताउन से शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने का हुक्म। पेशावर और कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनियों से पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने की हिदायत। बिजली के शोबे में जारी इस्तेहाद पर इजलास में कहा कि इस इक़दाम से खसारे में चलने वाले फीडर्स के नुकसानात में कमी होगी। इन इलाकों में बिजली भी मुसलसल मैसर होगी। पेस्को और केस्को के ज़्यादा नुकसान वाले फीडर्स में फिलफौर पायलट प्रोजेक्ट का इजरा किया जाए। पायलट प्रोजेक्ट्स कामयाब बनाने के लिए मुंतखब नुमाइंदों से मशावरत और कम्यूनिटी की शिरकत यकीनी बनाई जाए। निजकारी बोर्ड्स ने इजलास में हैदराबाद इलेक्ट्रिक और सखर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनियों की निजकारी के लिए ट्रांजैक्शन कमेटी कायम कर दी। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने जुमे के खिताब में कहा कि ईरान तखरीबकारों से निपटने में पीछे नहीं हटेगा। एहतजाज जायज़ है, मगर एहतजाज और फसाद में फ़र्क है। हुकूमत मुजाहिरीन से बात करे, तखरीबकारों से बात करना फजूल है। अमरीका के हाथ ईरानियों के खून से रंगे हैं। ईरान के कुछ फसादी अवामी अमलाक को नुकसान पहुँचाकर ट्रंप को खुश करने में लगे हैं।
فرانس، برطانیہ اور جرمنی کی ایران میں مظاہرین کی ہلاکتوں کی مذمت۔ فرانسیسی صدر، برطانوی وزیر اعظم اور جرمن چانسلر کا مشترکہ بیان جاری۔ کہا ایرانی سیکیورٹی فورسز کے تشدد پر تشویش ہے۔ رہنماؤں نے ایرانی حکام سے تحمل اور ضبط کا مظاہرہ کرنے کا مطالبہ کیا۔ تیرا کے علاقے میدان میں آپریشن کی تیاری، علاقہ مکینوں کی نقل مکانی آج سے شروع ہوگی۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ نقل مکانی کرنے والے ہر خاندان کو 2,50,000 روپے کی ابتدائی مالی امداد دی جا رہی ہے۔ ہر خاندان کو رہائش کے لیے ماہانہ 50,000 روپے دیے جائیں گے۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ آپریشن کے دوران مکمل طور پر تباہ مکان کا معاوضہ 30 لاکھ روپے دیا جائے گا۔ جزوی طور پر تباہ مکان کا معاوضہ 10 لاکھ روپے مقرر کیا گیا ہے۔ کراچی کے علاقے محمود آباد 3 نمبر کے قریب پولیس مقابلہ، ایک ڈاکو ہلاک، ایک زخمی حالت میں گرفتار۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے پولیس اہلکار سمیت 3 افراد زخمی ہوئے۔ ڈاکو شہریوں سے لوٹ مار کر رہے تھے۔ اسلام آباد میں ایک روز میں ڈکیتی اور رازداری کی 5 وارداتیں۔ سیکٹر G7 میں ڈاکوؤں نے گھر سے 8 تولے سونا اور ہزاروں روپے لوٹ لیے۔ تھانہ سنبل کے علاقے میں موٹر سائیکل سوار شہری سے موبائل چھین کر فرار۔ تھانہ کھنہ اور تجارتی مرکز بلو ایریا سے شہریوں کے موٹر سائیکل چوری۔ منیسوٹا میں قتل سے پہلے خاتون کے اہلکار سے گفتگو کی ویڈیو۔ رینی نکول گڈ کو مسکرا کر قاتل اہلکار سے کہتے سنا جا سکتا ہے کہ ٹھیک ہے میرے عزیز، میں تم پر غصہ نہیں ہوں۔ خاتون کی دوست کو بھی کہتے سنا جا سکتا ہے کہ اہلکار ماسک اتار کر چہرہ دکھاؤ، کیا تم ہماری طرف بڑھ رہے ہو؟ جاؤ جا کر کھانا کھاؤ۔ 37 سالہ رینی گڈ بدھ کے دن امیگریشن ایجنٹ جناتھن راس کی گولیوں کا نشانہ بنی تھیں۔ واقعے کی تحقیقات سے ریاست منیسوٹا کی پولیس کو علیحدہ کر دیا گیا۔ اب تفتیش صرف FBI کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے اماراتی بزنس گروپ کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دو طرفہ تعلقات مزید معاشی تعاون اور سرمایہ کاری کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ شیخ محمد بن زائد ال نہیان کے حالیہ دورہ پاکستان نے دو ممالک کی شراکت داری کو مزید تقویت دی ہے اور تعاون کے فروغ کے لیے سازگار فضا قائم کی۔ حکومت بزنس ٹو بزنس تعاون کو اہمیت دیتی ہے۔ وزیر اعظم نے پاکستان کی ڈیجیٹل معیشت میں اماراتی سرمایہ کاروں کی بڑھتی ہوئی دلچسپی کا خیر مقدم کیا۔ اماراتی گروپ داماک کا پاکستان میں کرپٹو اور ریل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار۔ داماک کی مینیجنگ ڈائریکٹر امیرہ سنجوانی کی نواز شریف، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وزیر مملکت اور چیئرمین پاکستان ورچوئل اثاثہ جات ریگولیٹری اتھارٹی بلال بن ثاقب سے ملاقات۔ مارکیٹ میں شفافیت کو تقویت دینے کے لیے ریل اسٹیٹ اور دیگر اثاثوں کی ریگولیٹڈ ٹوکن سازی کی حکمت عملی کو آگے بڑھانے پر غور۔ ٹرمپ برانڈ اور داماک کے اشتراک سے دبئی سے امریکہ تک اربوں ڈالر سرمایہ کاری کی جائے گی۔ پنجاب، بالائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں شدید دھند، پروازیں متاثر۔ موٹر وے M1 سوابی سے پشاور، M2 ٹھوکر نیاز بیگ سے بلکسر، M3 فیض پور سے سمندری، M4 پنڈی بھٹیاں سے فیصل آباد تک بند، M5 شیر شاہ سے سکھر اور M11 لاہور سے سنبڑیال تک بند۔